अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका कैसर भाई और आप देख रहे हैं के बी ऑफिशियल। आज सुबह तकरीबन 7:30 बजे के करीब मुझे मैसेंजर के ऊपर एक कॉल आई। तो जैसे ही मैंने उसके ऊपर नंबर देखा तो दिल खुशी से झूम उठा। क्यों? इसलिए कि वो जो ऊपर नाम लिखा हुआ था ना, वो था भाई फारूक अहमद चीमा साहब। फारूक अहमद चीमा साहब से हमारा पुराना तल्लक है, बचपन का। और मैं आपको थोड़ा सा चीमा साहब का तारफ भी करवाता चलूँ। ये एटीआई के तलबा रहनुमा हैं और अपने दौर में इन्होंने एटीआई के प्लेटफॉर्म पे बहुत कुर्बानियाँ दी और अंजुमन तलबा इस्लाम पे इन्होंने बहुत काम किया। आज भी ये उसी प्लेटफॉर्म पे हैं और सुम अल्हम्दुलिल्लाह मैं इनकी मुख्तलिफ वीडियोस में इनको मैं वॉच करता रहता हूँ। किसी जगह ये मस्जिद बनवा रहे हैं और मस्जिद बनवाने के बाद एक होता है ना कि बंदा खुद इंचार्ज बन के बैठा रहता है। नहीं, इन्होंने जब मस्जिद की तामीर हो गई यानी संगे बुनियाद भी खुद रखा और जब मस्जिद की तामीर हो गई तो जिन मौलाना साहब के जरिए वो मस्जिद बनी तो उनको जनाब मस्जिद की चाबियां दी और कहा जी लो जी मेरा काम यही तक था, अब आगे आप जाने, आपका काम जाने, आप जिसको चाहे मुतवल्ली बनाए, आप जिसको चाहें। ये मस्जिद मैंने अपने वालदैन के लिए साले स्वाद के लिए बनानी थी, सो मैंने बना दी, अब ये आपके स्पुर्द है। मतलब कि वो इतने अखलास वाले, हालांकि ये भी हो सकता है वो खुद बैठे खुद उसके निज़ाम को देखें कि किस तरह है। उन्होंने मस्जिद तामीर भी करवाई और उसके बाद ये कह दिया, बाद में फिर उनको कहने लगे कि मैं इसके अलावा किसी भी किस्म का अगर मस्जिद को कोऑपरेट की ज़रूरत हो तो मैं उसके लिए भी तैयार हूँ। सो अल्हम्दुलिल्लाह ये एक सखी बंदे का ही इस तरह का मामला हो सकता है। अल्लाह करीम उनकी काविशों को कबूल फरमाए। बात हो रही थी कि हमारे बचपन के दोस्त हैं, तो पिछले दिनों चूंकि मेरी फेसबुक के ऊपर ना उनसे चैट होती रहती थी, तो मैंने उनसे कहा था, मैंने कहा जी आप इस तरह करें कि मुझे ना अपना व्हाट्सअप नंबर सेंड कर दो। उन्होंने मुझे सेंड कर दिया। तो आज फोन कॉल के ऊपर उन्होंने मेरे साथ बड़ा ही यानी शफीक सा गिला किया, शफकत के साथ। उनके जो लबो लहजा था वो मुझे बता रहा था, यार क्या सर तू मैंने व्हाट्सअप नंबर मंगया सी ते तू मैनू फिर वापस अपना नंबर ही नहीं देता। तो मेरी बस हंसी निकल गई। मैंने बताया उनको कि मेरी आजकल जरा तबीयत ठीक नहीं है, इस वजह से कुछ मसरूफियत के बायस मैं नहीं सेंड कर सका, ये मेरी गलती है, मैं आज ही आपको सेंड करता हूँ। कर मैंने वो अपना नंबर भी उनको सेंड कर दिया। तो बात हो रही थी, फिर वो पुरानी बातें भी शुरू हो गई। अभी वो रिसेंटली बता रहे थे कि मैं अभी अमेरिका आ गया हूँ, क्योंकि वो पूरी फैमिली अमेरिका ही सेटल हैं और वेल एजुकेटेड, और यानी पूरी फैमिली पढ़ी लिखी फैमिली है। तो आपसे ये सारा तारफ करवाने का जो असल मकसद है वो मैं आपको एंड पे बताता हूँ, पहले तारफ मुकम्मल हो जाए। तो चीमा साहब से फिर वो ना पुरानी बातें शुरू हो गई, उनके कॉलेज दौर की बातें शुरू हो गई, उनके जो पुराने दोस्त अहबाब थे, मियां अमजद साहब और आमिर साहब और इस तरह दीगर दोस्तों का तस्करा होता रहा। हाल अहवाल लेते रहे एक दूसरे से। मेरे बड़े भाइयों का वो बड़ी मोहब्बत से पूछते रहे, एक एक भाई का नाम लेके, फिर उनके बच्चों की तफसील मुझसे पूछी, मेरे बच्चों की तफसील पूछी। मतलब ये बात करने का क्या मकसद है कि देखें, एक तो वो वेल एजुकेटेड है, पुराना तल्लक है, अब वो अमेरिका में सेटल है, वो मुझसे ना भी हालात लें तो उनको क्या। वेरी सिंपल। आज नफसा नफसी का दौर है, सारे हर बंदा अपने काम में मसरूफ है, हर बंदा अपने यानी कामों में मशगूल है। तो उसके बावजूद उन्होंने स्पेशली फोन करके गिला भी किया कि आपने मुझे नंबर क्यों नहीं सेंड किया, और फिर वो सारे हाल हालात वो उन्होंने लिए। तो मेरे जहन में ये बात गूंजने लगी कि क्या आज जो हमारी न्यू जनरेशन है, ये मैसेज है, इसको नोट कीजिए कि हमारी जो आज न्यू जनरेशन है, ये हम किस रोड पे चल पड़े हैं। हम जो बड़ी उम्र के हैं अभी तक सुम अल्हम्दुलिल्लाह
ہم میں یہ چیز ہے کہ وہ جو محبت پرانی، شفقت، ایک دوسرے کے ساتھ اخلاق سے پیش آنا، اچھے اخلاق سے پیش آنا، بغیر کسی غرض سے. اب ان کو میرے ساتھ کیا مطلب کیا غرض ہے ان کو؟ وہ کوئی مجھ سے کام نہیں، کوئی کسی قسم کا ان کو مجھ سے مطلب نہیں، کسی قسم کی کچھ نہیں. میں سمجھتا ہوں یہ صرف چیمہ صاحب کے اخلاق ہیں. اور یہ صرف میرے ساتھ نہیں، مجھے عموماً یعنی دوست احباب سے خبریں ملتی رہتی ہیں کہ وہ اکثر دوستوں کو اسی طرح ہی محبت سے پیش آتے ہیں. ان کا دل چاہتا ہے کہ ہمارے جتنے پرانے ملنے والے ہیں ان کے ساتھ ہم اچھے اخلاق کے ساتھ پیش آتے رہے. کبھی وہ کسی کو تحفے تحائف دے رہے ہوتے ہیں. ایک بھائی سے میری بات ہو رہی تھی، وہ میرا کلاس فیلو بھی عمران چیمہ، تو وہ مجھے بتا رہے تھے کہ ابھی چیمہ صاحب کا یہ ایک سٹائل ہے کہ جہاں بھی دوست اکٹھے ہوتے ہیں تو وہ مٹھائی منگوا لیتے ہیں. تو وہ آپس میں بیٹھے پھر گپ شپ بھی ہوتی ہے، کھانا پینا بھی چلتا ہے. خیر، تو بات ہو رہی تھی کہ آج کی نیو جنریشن کے اوپر ہے. تو کیا ہمارے بچے، ہماری آنے والی جو قوم ہے، جو پاکستانی قوم ہے، جو ہمارے پاکستانی بچے ہیں جنہوں نے آگے چل کے پاکستان کو سنبھالنا ہے اور یہ پورے کے پورے نظام کو لے کے چلنا ہے، تو کیا ہم غور کریں اپنے اوپر، یعنی ہمارے بچے غور کریں کہ کیا ہم ٹھیک ڈگر پہ چل رہے ہیں یا ہم اخلاقیات سے گر چکے ہیں کہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ جھگڑا، چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر بات کو برداشت نہیں کرتے اور مطلب کے بغیر کسی کو ملتے نہیں. اگر کسی سے کوئی غرض ہوگی تبھی وہ ان سے کوئی ملاقات کریں گے، کوئی اپنی ذاتی ان کے کوئی مفاد ہوگا تو اس کے تحت جو ہے نا وہ کسی کے ساتھ چلیں گے. تو میرے پیارو، ایسا نہیں ہونا چاہیے. میں آپ کا کیسر بھائی آپ کو آج کے دن میں یہی میسج دوں گا کہ ہمارے بڑوں کی جو پرانی روایات ہے آپ بھی ان کو اپنائیں. چونکہ ایک وقت آنا کہ آپ نے پرانے ہونا ہے، تو پھر آپ اپنے آنے والے بچوں کو کیا بتا سکیں گے کہ ہم اس طرح زندگی ہم نے گزاری ہے. تو آپ کیا بتائیں گے اپنے آنے والی نسلوں کو کہ ہم اس طرح کے مفاد پرست لوگ ہیں کہ ہم بس اپنے مطلب کے لیے کسی کو ملتے ہیں، اس کے علاوہ ہم کسی سے ملتے ہی نہیں ہیں؟ یہ بتاؤ گے؟ جیسے ہم نے الحمدللہ ثم الحمدللہ پورے فخر سے، پوری خوشی سے آپ کو بتا رہا ہوں کہ چیمہ صاحب نے بڑے اخلاص کے ساتھ مجھ سے رابطہ کیا اور آگے ساری ہماری پوری ڈیٹیل. تو آپ کے پاس کیا یہ یادیں ہوں گی؟ نہیں. آپ کے دل سے بھی یہی بات نہیں کر رہی ہے کہ نہیں. تو ان چیزوں کو میرے بچوں اپناؤ، ان چیزوں کے اوپر آؤ تاکہ آپ بھی ایک اچھا معاشرہ بلڈ کر سکو. چونکہ پاکستانی قوم وفا والی قوم ہے، آپ بھی وفا والے ہو کیونکہ آپ کی رگوں کے اندر وفا کا خون بھی دوڑ رہا ہے. تو یہ ہے کہ تھوڑی سی غلط فہمیوں میں پڑ کے تو پتہ نہیں کیسے حالات بن گئے. ابھی بھی کچھ نہیں بگڑا، وہ جیسے پنجابی کی مثال ہے نا، دلے برا میں کچھ نہیں بگڑیا. تو یہ ہے کہ آپ ابھی بھی اگر تھوڑا سا خود کو قائم کرنے کی کوشش کریں تو آپ ابھی بھی ایک بہت اچھے معاشرے کو تشکیل دے سکتے ہیں. آج کی ویڈیو میں یہی میسج ہے. اپنے کیسر بھائی کو دے اجازت، انشاءاللہ عزیز ملاقات ہوگی نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.